both of you, I have another question. So I also feel there's a lot of hypocrisy. Um, for instance, Abhi, if I constantly say that yes, I am a Muslim, then that is fine, even if I am not offering namaz or doing anything. But the day I said that I don't believe in all this, मेरा ये logics है, that I'm reading, that I'm understanding how things are going on, I'm been targeted. Like every day Yes. I've been asked, why are you not doing? Why are you not doing? There's always a question. Did you सर पे क्यों नहीं है? Why you're not reading Quran or why you're not offering? Why is this when same thing happens with my brother as well? Okay, he doesn't do. My dad also, he doesn't do. But there's so much hypocrisy. नहीं, Like, how do we ये deal with all हिपोक्रेसी this? नहीं, ये नंबर सिस्टम है ना. देखिए, ये नंबर सिस्टम है. होता क्या है, अगर आप कह दो मैं इस्लाम में नहीं हूं ना, तो Hmm, आपके नंबर कम हो गए मुसलमानों के. there's so much eye on me. Why even you are not doing it just because you are saying you are having, I mean, janda gaad rahe ho, that means it's fine. नहीं, But ये here आपका I'm just क्वेश्चन है ना, walking out. पहले आंसर ले लो Hmm, ना. आंसर ले लो फिर आगे चलना. देखो, हाँ, होता ये है कि इन रियलिटी अगर देखो तो hmm, एक जो मुनाफिक है, यानी कि जो मुसलमान है और hmm, मुनाफिक है, क्योंकि वो न नमाजें पढ़ रहा है न अल्लाह के दीन पे hmm, मान रहा है, तो वो exactly. काफिरों की निस्बत जहन्नम के ज्यादा निचले दर्जे में होगा. क्योंकि अल्लाह ने कहा मुनाफिक जो हैं वो Hmm, जहन्नम का फ्यूल है. दे आर द फ्यूल ऑफ हेल, राइट. okay. Hmm, लेकिन अल्लाह कौन है? भाड़ में जाए अल्लाह. चपेड़ मारो अल्लाह को. कुरान में क्या बकवास कर रहा है, करने दो उसको. hmm, हमने अपना नंबर पूरा करना है. दिस इज व्हाट द रियलिटी इज. क्योंकि ये एक कल्ट है ना, और कल्ट नंबर पे hmm, चलती है. hmm, ठीक है, तो लिहाजा वो कहते हैं मुनाफिक बन के रहो, लेकिन रहो मुसलमान, ताकि नंबर हम दिखाता रहे. क्योंकि नंबर खराब हो गए तो गेम खराब हो जाएगी. तो उन्होंने नंबर पूरे दिखाने के लिए ये गेम डाली हुई है, और ये मोहम्मद के जमाने से ही डली थी इन रियलिटी. hmm, कि okay. जनाब जो मुसलमान नहीं रहेगा उसे कत्ल कर दो, क्योंकि नंबर हमने नहीं दिखाना, कि नंबर खराब ना हो, क्योंकि हमने तो दुनिया पे कब्जे करने हैं. तो एक कल्ट का काम है, और वो कल्ट की वो चीज आज भी चलती आ रही है. इन रियलिटी अगर देखा जाए Hmm, तो मुनाफिक जो बन के रह रहा है ना, उसको कहना hmm. चाहिए भाई मुनाफिक ना बन, या इस्लाम छोड़ या इस्लाम में पूरी तरीके से आ, वरना तू तो मुनाफिक है, तू तो जहन्नम में सड़ेगा. लेकिन आपको ऐसा स्कॉलर कोई नहीं मिलेगा ये बात कहते हुए, कोई नहीं मिलेगा. Right, दिस इज व्हाट मुनाफिकत इज. absolutely. बल्कि मुनाफिकों के बारे में तो कई सारी आयतें आपको मिल जाएगी सूरह बकरा की. अगर स्टार्टिंग की आयतें देखोगे आप, तो जितना Hmm, अल्लाह मुसलमानों के बारे में बात नहीं कर रहा, काफिरों के बारे में बात नहीं कर रहा है, उससे ज्यादा मुनाफिकों के बारे में बात कर रहा है. और अगर उसकी right. तफसीर आप अगर पढ़ेंगे तो Hmm, उसमें हर किस्म के मुनाफिकों की डिटेल आपको मिल जाएगी. वो भी मुनाफिकत, यानी एक आयत है उसमें कि hmm. इन्होंने अल्लाह के अहद को तोड़ा. ठीक है, Ahead as in? अब उसकी तफसीर अगर आप पढ़ेंगे तो वादे को. इब्ने कसीर जो है, उन्होंने कई सारे उलमा की का कॉल जिक्र किया है कि कौन क्या कहता है. उसमें कहते हैं कि अल्लाह का अहद यानी उसकी तौहीद, और उसके जो उसका जो मुतालबा है कि Hmm, आपने सारे कामों को, सारे आमाल को आपने करना है, वो उसका अहद है. तो अगर कोई hmm, तौहीद पे नहीं रहता, या इस्लाम की जो चीजें हैं अमल करने की वो नहीं करता है, तो वो भी उसने अल्लाह का अहद तोड़ा है, वो मुनाफिक है. okay. तो आपने पूरा का पूरा इस्लाम फॉलो करना है. आपको इस्लाम इस बात की इजाजत ही नहीं देता कि आप थोड़ा जो है मैं करूंगा अपनी मर्जी से, मैं नहीं Hmm, करूंगा. तो ये ऑप्शन नहीं है इस्लाम में. पूरे के पूरे आपने इस्लाम में दाखिल होना है. hmm, जी. नहीं okay. तो मर जाना. तीसरा काम नहीं है. हाँ हाँ. यस एग्जैक्टली, दैट्स द रियलिटी. दैट्स व्हाट मोहम्मद सेड. नहीं तो मर जाओ. I तो have been said आपको this at my home. I have been said this at my home. You will not believe. My dad comes and says me, क्या अपाइज होता तो it was fine. I would have got you married. Even that was fine. So my logic is there's no place for happiness. You don't have your self opinion for a woman here. It is just that you have to. What will I answer for people? अरे after you, even if I have to face myself and look at the mirror, मैं क्या बोलूँगी? What has my dad done to me? Left for people who don't even bother. बस ठीक है.
बहरहाल कुछ नहीं करें, आप रिलैक्स करें, भाई को दिखाएं, भाई को किस दिन ले आए, ताकि भाई का एक ही दफा में क्रियाक्रम करते हैं ना, सही करके बाहर निकालते हैं, उनके इस्लाम का क्रियाक्रम करते हैं. He is so stuck to this knock of the door, knock on the door. I didn't have और any other thing, so I had to join the stream today, and I want a ओ proof. I बहन, wanted a proof on this. I just ये लो, wanted to prove ये this लो one जरा, मैं thing. नॉक ऑन द डोर. ये देखो, ये गूगल ट्रांसलेटर भी है, अभी तक गूगल ट्रांसलेटर को भी पता नहीं लगा कि यार तारिक का मतलब नॉक ऑन द डोर होता. अभी गूगल ट्रांसलेटर को भी बताना पड़ेगा इनको, अभी नहीं वो समझा सके. यार बहन, बात ये है कि अभी शायद कोई एक आधी लेक्सिकॉन के अंदर तारिक का मतलब जो है ना नॉक ऑन द डोर बन जाए, लेकिन Hmm. नहीं है. ठीक है, अब मैं Okay. क्या करूं, अगर अगर आप नया बनाना शुरू कर दें लफ्ज, तो उसमें मैं क्या Hmm. कर सकता हूं. Right. अगर आप वो भी लफ्ज की नई ट्रांसलेशन निकालना शुरू कर दें, तो मैं क्या कर सकता हूं. अब अभी गूगल को नहीं पता लगा, आप लेक्सिकॉन में चले जाएं, वो भी देख लें. Hmm. द होल आइडिया इज, अल्लाह कसम खा रहा है जो रात को आता है, और Hmm. अल्लाह कहता है रात को कौन आता है. देखा, नाइट विजिटर, नाइट विजिटर यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन अगर आप Hmm. गूगल ट्रांस अपना वो भी देखें, तो ये है कि जो रात को आता है उसकी अल्लाह कसम खा रहा है. और रात को क्या आता है, वो अल्लाह आगे बताता है अगली आयत में. तुम क्या जानते हो रात को कौन आता है. ओके, कौन आता है जी, अल्लाह में बता दें. वो सितारा है जो आता है, चमकदार सितारा है जो Hmm. आता है. ओके, Okay. अब बेसिकली आज से पहले, ये जो ये नॉकिंग एंड द डोर से पहले, ये पल्सर Hmm. स्टार नहीं था, ये नॉर्थ स्टार था. अगर Hmm. आप 5 साल पीछे के देखें ना लोग, तो नॉर्थ स्टार इन कुरान, तो आपको 2018, 19, 20 से पहले वाली सारी वीडियोस मिलेंगी. कुरान ने नॉर्थ स्टार के बारे में बताया हुआ है कि रात को नॉर्थ स्टार आता है. उसकी वजह से पुराने जमाने में लोग जो है ना सफर करते थे, क्योंकि मैप्स नहीं होते थे. तो नॉर्थ स्टार जो है वो हमेशा एक लोकेशन पर रहता है, सारे तारे उसके गिर्द घूमते हैं. अल्लाह ने कुरान में तारिक के जरिए रात को नमूदार होने वाले नॉर्थ स्टार के बारे में बताया है, क्योंकि वो रात को सबसे पहले नमूदार होता ऑन ऑल दी ब्लडी या. ओके, Hmm. सो नॉर्थ स्टार बाद में अब चेंज हो गया पल्सर स्टार पे. कल एक और स्टार आ जाएगा नया, कोई हम ऑब्जर्व कर लेंगे, तब ये चेंज होकर उस पर चला जाएगा. द होल आइडिया इज दैट कुरान इज रिटन इन सच स्टूपिड एंड इडियोटिक मैनर कि आप कुछ भी किसी भी जगह फिट कर सकते हैं, क्योंकि उसमें कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है, स्पेसिफिक चीजें नहीं है. इस मामले में स्पेसिफिक चीजें क्या है कुरान के अंदर, बच्चियां पकड़ो उनके साथ सेक्स करो. स्पेसिफिक चीजें क्या कुरान में, औरतें पकड़ो गुलाम बनाओ, सेक्स करो, जाओ लड़ाई करो, लोगों को मारो, कत्ल करो, उनसे पैसे लो, खाना खराब करो, ये स्पेसिफिक है. मोहम्मद, तुम जाओ जितनी बच्चियां लेनी है उनके साथ सेक्स करो, तुम्हारे लिए अलाउड है, स्पेशल परमिशन, डन. 4 शादियां करो, डन. चारों शादियों में किसी कोई बीवी से परमिशन की जरूरत नहीं है, डन. ये चीजें हैं स्पेसिफिक. वरना कुरान में तो 5 नमाजें पढ़ने का जिक्र नहीं है, तरीका नहीं है कैसे करना है, हज कैसे करना है वो कंप्लीट नहीं बताया हुआ, रोजों में फराइज जवाबित क्या है वो नहीं बताया हुआ, 5 आपके जो पिलर्स हैं वो कुरान के अंदर नहीं है. लेकिन बच्चियां कैसे पाड़नी है ये है, लोगों पे अटैक कैसे करना है ये है. उसके अलावा बाकी जितनी भी कहानियां हैं वो इतनी जनरल है कि जो मर्जी चीज जहां मर्जी फिट कर लो, ये अब आपकी मर्जी है. दिस इज हाउ इट इज रिटन. अच्छा, बाय द वे अर्श जी, आपने कहा कि कोई आपका फ्रेंड था नॉन मोमिन, तो ये क्या वो मतलब आप क्या क्या आपको गलत लगी इस्लाम की बातें जो आप सोचने पे मजबूर हो गई और 2 साल से आपने सब छोड़ दिया. Okay, मेरा बचपन से I already had a lot of questions like nail polish लगाने पे problem, बाल खुले रखने पे problem. So from since childhood में हमेशा ये रहता था मेरे दिमाग में कि why I always used to ask, you are not supposed to ask questions. So my mom used to say question करना इस्लाम की तौहीन है, something like this. She used to make phrases. So you're not supposed to use your intellect. Then Okay. before 2 years I thought okay, chilled hoga. I didn't know, I never got into so much. I didn't know. I was like okay, probably someday I go and tell also. And this is a 18 years relationship, by the way. Okay. So I thought okay, one day I'll go, I'll tell, they'll get convinced. Probably I will be able to convince them, and because they love me a lot. Which parent will be like this? So I thought okay, one day I'll go and tell. So वो दिन आया when I had to share all of this, and I shared, and I saw a different phase of my entire family. चेंज हो गया, पूरा प्यार व्यार सब साइड में रख दिया. साइड में they threw it out.
So it was then I realized that, okay, when somebody is really following so much, let me get into it. Let me investigate what is there. Probably I was not too much into it. So let me go read. Then I started reading. In the first few pages only, I could just see only slay them. Non-believers, slay them. This is the only phrase I kept reading. Then I realized that there's no place for humanity. And then I came to YouTube. Then I saw Zafar Heretic. He makes a lot of Okay. videos. So I went through them. Then I saw one of your interview podcast, and then I went through that, and I then started reading. I read twice. Once in English translation, and the other one is in Urdu translation. But in English only. It was written in English, but Urdu में था, जो भी था. तो मैंने 2 बार पढ़ी. Then I realized. Then and hadith पढ़ने का इतना time नहीं है. I'm working also. Thankfully, they're letting me work. They're sending me to work. I'm happy about that. Then I got deeply into it. Then I actually understood how stupid I was to be a sheep, to be following something which was illogical. I really didn't find any logic. I don't find any logic. I don't understand how there is such a huge population getting into this. I'm not understanding. People read. Are they not reading the meaning? Are they really not understanding what is really written? Or they know it and they're ignoring it? Firstly, it says you don't have to have any mark in your body when you die. And there's another contradictory statement which says men have to get circumcised. So I felt this was contradicting. Here, one place Allah is saying, no, you should not have a mark, tattoo hoga, so you are not allowed in the graveyard also. मेरे friend का ऐसे ही हुआ था. He had a tattoo, so he was not allowed in a graveyard. He had to be buried in a cemetery, Christian cemetery. Oh. So I used to think about all this. Why? Then when I actually read, I understood. गलती इनकी भी नहीं है. That's why I don't blame my parents also. गलती इनकी भी नहीं है. It's like 40 years they've been following something. And they never had the audacity to even question their parents. सही. तो यार समझ में आई आपकी बात अर्श जी के मोटा मोटी बात ये है कि आपने जब अपना दिमाग लगाना स्टार्ट किया, अकल का इस्तेमाल किया, यू अंडरस्टूड कि यार इसमें कितनी अपंगता है, और चूंकि आप दिमागी अपंग नहीं है और नहीं रहना चाहती, यू आर आउट ऑफ दिस. तो यार अर्श जी के लिए जो है एक गुलाब का फूल भेजे. आज स्ट्रीम की शुरुआत जो है वो एक दिमागी अपंगता से बाहर निकलने से हुई है. तो वी विश यू बेस्ट ऑफ लक फॉर योर फ्यूचर. आगे बढ़िए, अपने आप को इंडिपेंडेंट बनाइए ताकि कोई भी जो है वो आपकी लाइफ पे रूल ना कर सके. I want to get all those girls out who are suffering like this, who want to get something and वो उनके हाथ से निकल रहा होगा and they'll not be able to do anything. हाँ, तो आप है ना इतना ऊंचा हो जाइए, मतलब इतना आगे बढ़िए कि एक पोजीशन ऐसे आपको मिले जिसके बाद आप ये जो सोच रही है ना कि बाकी आपके जैसे विचार है या जो लोग निकलना चाहते हैं, जो लड़कियां परेशान हो जाती है, उनके लिए आप कुछ कर सके. Yes, thanks Sahil. Thanks. Thank you so much आरशी. अपना ख्याल रखिएगा. Yeah, sure, you too. Take care. Bye bye. Thank you. Okay. चलिए, एक मोमिन साहब जो है बहुत देर से तड़प रहे हैं, जरा इनकी तड़प भी निकाल देते हैं. जी भाई सैफुल्ला साहब. अस्सलाम वालेकुम साहिल भाई. वालेकुम अस्सलाम. जी प्यारे भाई, कैसे हैं? सर आपने जो बात की है, अल्लाह का कोई जेंडर है, इस पे आपको बात करना है. किस पे? बोले किस पे बात करना है? आपने बात किया है कि क्या अल्लाह एक मर्द है. ये कभी बात की? नहीं सर, आपने बात की है. आज क्या पहले? तकरीबन 5 दिन पहले. अच्छा, उस पे बात करेंगे आप? नहीं, आपको बस बताना चाहता हूँ कि आपने ये मतलब बिल्कुल गलत बात की है. हाँ, तो उस पे डिस्कशन करना चाहते हैं ना? जी. ओके, जरा अत्तहियात सुना दे पहले. नमाज पढ़ते हैं आप? जी. ओके, आप पहले मेरी बात सुनेंगे यहाँ पे सूरह अल-अनाम की.
जब तक अत्तहियात नहीं सुनाएंगे आप तब तक आगे डिस्कशन नहीं होगा। चलें। अतहियातु लिल्लाहि व सलवात व तय्यबात। अस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। बरेलवी आप? नहीं, मैं एक सुन्नी हूँ, सुन्नी देवबंदी। हाँ, अच्छा देवबंदी। तो ये देवबंदी लोग अत्तहियात में या अय्युहन नबी कब से पढ़ना शुरू कर दिए? सर मैं तो ऐसे ही पढ़ता हूँ। सर बरेलवी लोग से सीखे हो क्या अत्तहियात जो ऐसा पढ़ते हो? शायद पढ़ते होंगे, मैं तो ऐसे ही पढ़ता हूँ। अच्छा, देवबंदी है लेकिन आप? जी जी। ओके जी सर, क्या जेंडर है अल्लाह का? सूरा अनाम आपकी बात की आपने, ठीक है? सर पहले ये उसका बताइए ट्रांसलेशन कि निकलता जेंडर है, क्या है? आपने बोला कि जेंडर मर्द है, आप बार बार ऐसे बोल रहे थे। मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्या जेंडर है? अल्लाह का कोई जेंडर नहीं है। कोई एक आयत बताओ जिसमें अल्लाह कह रहा हो कि मेरा कोई आप जेंडर नहीं है। आप सिर्फ खुद ही बोलेंगे या मुझे बोलने देंगे आप? पहले मैं अपनी पॉइंट सर क्लियर कर लूं, आप जब फिर आप मुझे क्लेम बता। कर रहे नहीं हो सर, कि पहले आपने तो बोल दिया है, आपको आपकी वीडियो देख के मैं आया हूं ना यहाँ पे। हाँ मेरे भाई, उस पे पूरी जरूर वीडियो बात मैंने करेंगे। 50 मिनट का आपका सुना है, आप अच्छा मेरी एक बात मिनट सुने ना अभी। सुनता हूँ, जरा ठंडा ले लो भाई, तवे पे क्यों बैठे हो? आराम आराम से, आपको नहीं पूरा नहीं, मौका दिया ऐसा जाएगा। ऐसा अभी बात लिया ना नहीं है, आपको? मैं बिल्कुल मैं। अच्छा, जी जी। अरे रुक जा भाई, है मौका है, आपको देख रहे हैं लोग और मौका भी मिलेगा। पहले ये बताओ कि अभी आपने कहा कि अल्लाह का कोई जेंडर नहीं है, इस पे कोई आयत है आपके जी पास? हाँ जी सर, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद। इसमें लिखा हुआ है अल्लाह का कोई जेंडर नहीं है? सर इनडायरेक्टली बोलते हैं ना यहाँ पे। अच्छा, डायरेक्टली कोई आयत नहीं है? नहीं, आई थिंक मेरे ख्याल से जितना मेरी अंडरस्टैंडिंग है नहीं है। हाँ, लो भाई, डायरेक्टली कोई आयत नहीं है अल्लाह सर का जितना मेरा जेंडर मालूम करने। अंडरस्टैंडिंग है, मैं अपनी पर्सपेक्टिव से बोल रहा हूँ, मुझे इतना जी ज्यादा नॉलेज सर, नहीं है। आपके आपके पर्सपेक्टिव से नहीं, आप बिल्कुल सही है। कुरान में अल्लाह ने कहीं नहीं बताया है डायरेक्टली कि वो कौन किस जेंडर का है। ठीक है जी, जी, शायद आप ऐसा हो बताइए। सकता है। हाँ आगे बताइए, अच्छा, कौन सी आयत पेश की सूरा थी मैंने? अनाम की आपने बात की है, हम्म, तो इसका ट्रांसलेशन यही कौन सी निकलता आयत? है, वो तो आसमानों और जमीन का मुजिद यानी ओरिजिनेटर है, उसका कोई बेटा कौन कैसे सी हो आयत? सकता है जबकि कोई उसकी शरीक जिंदगी नहीं आयत है। यहाँ पे नंबर, शरीक जिंदगी की बात की गई है, इसमें ना आयत ही इनडायरेक्टली ना ही नंबर, डायरेक्टली ये बोला जा रहा है कि मेरी कोई वाइफ या कोई आयत फीमेल वगैरह में बात की जा रही नंबर। है। 101। हाँ, आराम आराम से बात करो ना, क्या दिक्कत है? एक मिनट, सामने लाते सूर्य नाम 101। ओके, ये आपके सामने आयत पेश करते हैं। आयत नंबर 1 जी, अब बताइए ये आयत क्या कह रही है? जी, आप यही बोल रहे थे कि अल्लाह बोल रहा है कि मेरी कोई बीवी ही नहीं है तो मेरा बेटा कैसे हो सकता है। तो आप उससे बोल एग्जैक्टली रहे थे कि कोई बंदा अगर बोलेगा मेरी बीवी नहीं है तो वो मर्द ही होगा। एग्जैक्टली, तो मर्द ही ये बोलेगा बीवी ना, है बीवी ही नहीं नहीं है। सर, ये बीवी है ही नहीं, यहाँ पे शरीके जिंदगी बोला जा रहा है, ट्रांसलेशन ही गलत है। ओके यहाँ पे कई लोग ट्रांसलेशन करते हैं, अलग अलग बंदों की ओके, अलग अलग इधर ट्रांसलेशन वर्ड है। क्या है? अरबी में वर्ड क्या है? अरबी में वर्ड है साहिब। साहिब। साहिब नहीं है, साहिब मेल वर्ड होता है, साहिबा है। ये देखिए, ये आपके सामने, ये मैंने जी, हाईलाइट कर दिया है। हाँ, साहिबा जी, ये फीमेल वर्ड है। अच्छा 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 अच्छा, बात सुनिए, अगर ऐसा ही है, ऐसा ही है, हम्म हम्म मतलब 1.9 बिलियन मुस्लिम्स हैं, इतने ज्यादा हम्म, स्कॉलर्स हैं, मोहम्मद हिजाब, हाँ, अली दावा, तो वो उनके हम्म, बारे में क्या बोलते हैं कि हम अंधाधुन क्या? फॉलो कर रहे हैं। बिल्कुल, आप लोग अंधे हैं, 1.9 दिमागी बिलियन अपंग है। मुस्लिम्स हैं, 1.9 बिलियन। पूरे के पूरे 1.9 बिलियन मिला के आपकी तुम्हारे। पूरी चैनल का मतलब ही ये है कि यार कुरान गलत है, भाई, कुरान अभी इविल है, रुकोगे? कुरान में कॉन्ट्रडिक्शंस हैं। थोड़ा सब्र करोगे प्यारे भाई? अभी आपने एक सवाल किया तो जी उसका जी जवाब जी दे। जी, बिल्कुल बिल्कुल सर, जी जी। 1.9 बिलियन जितने भी मुसलमान हैं,
میرا اسٹیٹمنٹ جی اچھے سے سن لینا, یہ میں ابھی نہیں, میں نے نیوز چینل پہ بھی دیا ہوا ہے. 1.9 بلین جتنے بھی مسلمان ہیں سارے کے سارے اسلام کے معاملے میں دماغی اپنگ ہے, 110% دماغی اپنگ ہے. اور علماء تو اچھا آپ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں. آپ جیسے لوگ جو علماء کو فالو کرتے ہیں, آپ ڈبل دماغی اپنگ ہے. آپ خود سوچو پیارے بھائی کہ یہاں پہ بات کیا ہو رہی ہے, بیٹا ہونے کی. بیٹے کا انکار کر رہا ہے اللہ. اللہ کو تو یہ کہنا چاہیے تھا کہ وہ خدا ہے, اس کی کوئی اولاد نہیں ہوتی. اللہ نے ریزن کیا بتایا بیٹے نہیں ہونے کی, کہ اس کی کوئی صاحبہ نہیں ہے, اس کی کوئی گرل فرینڈ نہیں ہے, اس کی کوئی پارٹنر نہیں ہے, اس وجہ سے اس کو بیٹا نہیں ہو رہا ہے, یا اس وجہ سے اس کا بیٹا نہیں ہے. اچھا تو اچھا اس آپ ابھی جج ہمارا کر رہا ہے. عقیدہ سن لیں, ٹھیک ہے. آپ ہمارا آپ عقیدہ سن عقیدہ لیں. نہیں, مجھے قرآن, میں نے جو قرآن کی اسلامی, آیت, اچھا آپ ہم قرآن سے ہی لیتے ہیں نا, قرآن آپ میری عقیدہ سے نہیں سنیں, لیں ٹھیک گے ہے. نا. ہاں اچھا نہیں آپ میری بات سنیں, ٹھیک ہے. ہاں کیا اللہ کا کوئی جنڈر ہے؟ اسلامی بالکل ہے, عقیدے کے مرد ہے, مطابق مرد ہے اللہ کی قرآن. ذات جن سے پاک ہے. آپ میری بات سنیں. کس نے کہا؟ قرآن میں اللہ کے لیے مردانہ ضمیر کا استعمال زبان کی قواعد کی وجہ سے ہے, نہ کہ نہیں, قواعد کی جنس کی وجہ سے نہیں ہے. نشاندہی کے لیے. ایک منٹ, ایک منٹ. اللہ ہر ابھی میری بات سنیں. اللہ ہر بھائی انسانی خصوصیات اللہ, بشمول مرد یا عورت سے. بھائی میں مانتا ہوں آج جمعہ تھا, لیکن اسلامک ڈیٹ کے حساب سے بھی, اسلامک کیلنڈر کے حساب سے بھی مغرب کو دن چینج ہو جاتا ہے. تو آپ کو لگ رہا ہوگا کہ جمعہ ہے, خطبے کا وقت ہے, تو یہ خطبے کا وقت نہیں ہے. یہاں آپ ڈسکشن کے لیے آئے ہیں, تو ڈسکشن جو ہے وہ پوائنٹ ٹو پوائنٹ ہوتا ہے. یہ نہیں کہ آپ بولے جاؤ ٹرسٹ می برو, نہیں. آپ اگر کوئی چیز یہاں پہ کلیم کرتے ہیں تو آپ نے اس کی دلیل دینا ہے. میں نے آپ کو سٹارٹنگ میں ہی پوچھا تھا کہ کیا اللہ جو ہے کدھر یہ بولتا ہے کہ اس کا جینڈر نہیں ہے, آپ نے کہا نہیں, کوئی ایسی آیت نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ کے پاس اس کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ اس کا جینڈر نہیں ہے. پلس ابھی میں نے جو قرآن کی آپ کو دلیل دی ہے, اس سے صاف واضح پتا چلتا ہے, واضح اللہ یہ بتاتا ہے کہ وہ مرد ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کی اولاد اس وجہ سے نہیں ہو رہی ہے کیونکہ اس کی گرل فرینڈ نہیں ہے, صاحبہ نہیں ہے. اگر اس کا جینڈر نہیں ہوتا تو اللہ کو صرف اتنا کہنا چاہیے تھا کہ میں خدا ہوں, میری اولاد ہو ہی نہیں سکتی. لیکن وہ اس کی بیٹا نہیں ہونے کی وجہ یہ بتاتا ہے کہ اس کی گرل فرینڈ نہیں ہے. کیوں؟ اگر گرل فرینڈ ہوگی تو سمبھوگ ہوگا, سمبھوگ ہوگا تو بچہ ہوگا. جب گرل فرینڈ ہی نہیں ہے تو سمبھوگ کس سے کریں گے, اور سمبھوگ نہیں ہوگا تو بچہ کیسے پیدا ہوگا. اللہ یہ میسج وہاں پہ دے رہا ہے, یہ آرگیومنٹ دے رہا ہے. اب برائے مہربانی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ جو دعویٰ کریں گے اس کے اوپر دلیل پیش کریے, اور میں نے جو دلیل پیش کی ہے اس کا کوئی طریقے سے, سلیقے سے کوئی رد پیش کرے تاکہ آپ مجھے غلط ثابت کر سکے. ٹھیک ہے پیارے بھائی, جمعہ کا خطبہ نہیں ہے, پلیز دلیل سے بات. ٹھیک ہے, آپ نے یہ بالکل اچھا جواب دیا, یہ آپ جیت گئے ہیں ڈیبیٹ. جیت گیا. دوسرا سوال آپ نے پوچھا تھا کہ اللہ کا اولاد کیوں نہیں ہے, یہ جیت گیا, کیا وجہ ہے, جیت گیا میں. ٹھیک ہے. تو اب سے آپ نہیں بولیں گے نا کہ اللہ میل نہیں ہے, اللہ کا جینڈر نہیں, ایسا نہیں بولیں گے نا. میں نے قرآن سے ثابت کیا ہے. سر پہلے آپ دوسرا پوائنٹ میرا سنیں گے. فرسٹ پوائنٹ کلیئر ہو گیا نا کہ ہاں اللہ کا جینڈر ہے, اللہ میل ہے. دیکھیں میں آپ کی مطلب جو آپ بول رہے ہیں نا, آپ جیسے ہمارے اسکالرز بھی ہیں وہ بھی بول رہے ہیں, تو آپ کی بات میں کیوں سنوں. میں تو دلیل دیا نا, تمہارے وہ تو اسکالر نے بول کیا رہے ہیں دلیل. اللہ کا کوئی جینڈر ہی نہیں ہے. بھائی اس نے کوئی دلیل اللہ دی ہمارے کیا دماغ, ہماری انسانی سوچ سے بالکل پرے ہے. بھائی؟ اچھا ایک بات بتاؤ, آپ کھانا کھاتے ہو یا گو کھاتے ہو؟ آئی ایم ریئلی سوری, میں مجھے کھانا ایسی کھاتا ہوں, ایگزامپل دینا پڑ رہا ہے. جی میں کھانا کھاتا ہوں الحمدللہ. کھانا کھاتے ہو نا, گو نہیں کھاتے ہو, مطلب عقل لگاتے ہو نا کہ گو نہیں کھانا چاہیے, یہ گندی چیز ہے, نہیں, یہ بدبو والی چیز ہے, بالکل یہ کھانے کے لیے نہیں ہے. تو تھوڑا عقل جی. لگاؤ, ایک دم اندھے مت بنو کہ ہمارے علماء جو بول رہے ہیں ہم چپ چاپ وہ مانیں گے. نہیں, اپنی تھوڑی عقل تو لگاؤ بھائی. سر میں جب آپ کچھ علماء نہیں کی کہہ رہے بات کہ کروں میرا تو میں ایک ٹپیکل مولوی کی بات نہیں کر رہا ہوں, کوئی مولانا کی بات نہیں کر رہا کوئی ہوں. آپ بھی مولانا لے لو آپ, مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ اپنی عقل لگاتے ہو نا. جی میں اپنی عقل لگاؤں گا. اوکے, اگر اپنی عقل لگاتے ہو تو قرآن یہ کہتا ہے, دوسروں سے مطالبہ یہ کرتا ہے, کل ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین.
کہیے کہ دلیل پیش کرے اگر اپنی بات میں سچے ہے. تو بھائی آپ کو دلیل پیش کرنا ہے, مجھے بھی دلیل پیش کرنا ہے, آپ کو بھی کرنا ہے. آپ کی دلیل کیا ہے؟ ہمارے علماء نے کہا. ارے علماء گئے بھاڑ میں, ساحل گیا بھاڑ میں, دلیل ایکسپٹ کی جائے گی. اگر ساحل دلیل سے بات کرے گا تو ساحل گلے لگانے کے قابل. ساحل دلیل سے بات نہیں کرے گا, ساحل کو بول دو چھی چھی, ایسا بول دو, کوئی مشکل نہیں. اور آپ کے علماء اگر دلیل سے بات کریں گے, گلے لگا لو, تشریف دے دو, ان کو کوئی مشکل نہیں. لیکن وہ اگر دلیل سے بات نہیں کر رہے, ان کو بولو چھی چھی. تو میں آپ کو دلیل دے چلیں رہا اگر ہوں. اگر اگر ہم نے یہ آپ کا پورا پوائنٹ مان لیا, ابھی دوسرا پوائنٹ بھی ہاں, آئیں. دوسرے پوائنٹ پہ تو آپ نے بولا کہ اللہ کا تو بچہ کیوں نہیں ہے, کیا وجہ ہے؟ یہ تو طے ہو گیا نا کہ اللہ میل ہے. یہ جو آپ نے پوائنٹ بولا یہ بالکل اس سینسٹیو ہے, کا بھی میں ہو گیا اس نا. طریقے سے آپ پہ بھروسہ نہیں کر سکتا, مجھے ارے ریسرچ میرے کرنی پہ پڑے نہیں, گی. قرآن کی آیت سر پہ میں بعد میں بھروسہ کر ریسرچ کروں بھائی. گا نا, آپ ایسا نہیں بول سکتے ہیں, بالکل سینسٹیو ٹاپک ہے یہاں پہ. ارے لیکن وہ دلیل دے رہا نا میرے بھائی, سینسیٹیو کیا دلیل ہے بھائی تمہارے قرآن کے اوپر بھی اچھا, کوئی اس پہ دقت میں ہے کیا؟ غور کروں گا, اس پہ میں غور کروں گا. آپ ڈائریکٹلی مجھے نہیں کیا منوا سکتے کہ ڈرتے اتنے ہیں؟ سالوں سے ہم بلیو کر رہے ہیں کہ اللہ ایک میل ہے. میں نہیں مانتا. اوکے چلو اس پہ آپ غور کرنا, لیکن آپ یہ وعدہ کرو کہ آپ بلائنڈلی اپنے علماء پہ ٹرسٹ نہیں کریں گے. پہلے یہ وعدہ کرو میرے سے. جی وعدہ کروں گا. اوکے اوکے, اور جب آپ تحقیق کریں گے تو نیوٹرل پرسپیکٹو سے کریں گے, اس کا بھی وعدہ کرو. ابھی آپ نیوٹرل پرسپیکٹو سے میرا دوسرا پوائنٹ سنیں. ہاں میں سنوں گا, پہلے آپ مجھے وعدہ کرو کہ ایک تو بلائنڈلی آپ بات نہیں مانیں گے اپنے علماء کی, اور نیوٹرل پرسپیکٹو سے آپ ریسرچ کریں گے اسلام کے اوپر. پہلے وعدہ کرو. جی وعدہ کرتے ہیں. اوکے چلیے اب نیکسٹ پوائنٹ رکھیے. آپ نے بولا کہ اللہ جو ہے چلڈرن مطلب جو اولاد ہے کیوں نہیں ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ ہاں تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اللہ کی ذات مکمل ہے اور کسی چیز کا محتاج نہیں. اولاد کا ہونا اولاد کا ہونا ضرورت, کمزوری یا جائزات کی نشانی ہے جو انسان لیکن اور وجہ مخلوق یہ کے وجہ لیے نہیں ہے, بتا رہا اللہ کے لیے نہیں ہے. اللہ ہر ضرورت اور کمی سے پاک ہے. بھائی. اولاد تب اللہ ہوتی کے ہے لیے جب کسی کو اپنے بعد اپنا نام چلانا ہو یا اپنی کمی پوری کرنی ہو. اللہ کی ذات ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی, نہ اسے بھائی کسی کا سہارا چاہیے اور نہ وہ کسی کا وارث. یہ سوال اچھا خود ایک ایک بات بتاؤ. غلط سماج پر ہے. یہ سوال غلط سماج پر مبنی ہے کیونکہ اللہ انسانی مخلوقات اور ضرورت سے بالا تر ہے. اللہ کا کوئی شبیہ یا برابر نہیں اور وہ اپنے ارادے میں مکمل ہے. اچھا ایک بات بتاؤ میرے بھائی, ایک بات بتاؤ کہ آپ کہہ رہے ہو جی کہ ایک انسان جو یا ایک اینٹی جو ہمیشہ رہے گی اس کو اولاد کی ضرورت نہیں ہے, رائٹ؟ سر میں نے آپ کو بتا دیا نا کیوں اولاد کی ضرورت نہیں ہے. یہ تو ہماری میں خاصیت آپ ہے, سے نہیں انسانوں پوچھ کی ہے. رہا ہوں, اس کی وجہ آپ نے بتائی نا کہ جی نام آگے بڑھنے کے لیے اولاد کی ضرورت ہوتی ہے. جی اوکے, تو آپ کا جو آرگومنٹ تھا وہ یہی تھا کہ چونکہ اللہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے اس وجہ سے اس کو اولاد کی ضرورت نہیں ہے, رائٹ؟ رائٹ. ارے ہاں نا. سر آپ نے مجھے کنفیوز کر لیا ہے ابھی آپ نے. پھر یار آپ نے خود آرگیومنٹ کیا نا یہ کہ چونکہ میں اللہ یہی ہمیشہ بول رہا ہوں کہ ہمیشہ رہنے اللہ والا اللہ ہے. اپنی مخلوقات میں یہی بول رہا ہوں اللہ اپنی مخلوقات یعنی انسان جنات سے بالا تر ہیں, ان کو کوئی مطلب اولاد کی ضرورت ہی نہیں ہے. وہ کیا کریں گے اگر اولاد کا؟ اچھا ایک بات بتاؤ, اسی پہ چلتے ہیں کہ اللہ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے اس وجہ سے جو ہے اس کی اولاد نہیں ہو سکتی. مجھے بتاؤ اللہ کو دنیا بنانے کی نہیں کیا ہو ضرورت؟ سکتی. نہیں سر, اولاد اللہ چاہے کتنی اولاد بنا لے, کون فیا کن ہو جا تو ہو جا, آگے بڑھیے. اوکے, ضرورت نہیں ہے لیکن بولے نا. ضرورت نہیں ہے. اوکے, جی اللہ کو ضرورت نہیں ہے. مجھے بتاؤ اللہ کو, میں ایک کام کرتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی ہو سمجھنے کے لیے, میں ذرا ہتھیار نکالتا ہوں اپنا تاکہ اپن اس پہ نوٹ کر کے رکھے کہ اپنا ڈسکشن جو ہے وہ کہیں یہاں وہاں نہ بھٹک جائے. 1 منٹ دیجیے گا. اور مین وائل جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں آپ سبھی لوگ سے ریکویسٹ ہے کہ صرف اکیلے نہ دیکھے بلکہ اپنے دوست احباب ساتھی سارے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ سٹریم شیئر کرے. یہ لیجیے بھائی کے لیے میں یہ لیجیے. اوکے
اللہ کی اولاد اس وجہ سے نہیں ہے. حالانکہ میں نے آپ لوگوں کو قرآن سے ثابت کیا کہ اللہ یہ ریزن نہیں بتاتا ہے, لیکن میں بھائی کے ریزن پہ ہی چل رہا ہوں کیونکہ مجھے آگے بڑھنا ہے تھوڑا. ٹھیک ہے, اللہ نے تو صاف صاف بتا دیا کہ اس کی گرل فرینڈ نہیں ہے, اس وجہ سے اس کی اولاد نہیں ہے, اس کا بیٹا نہیں ہے. لیکن بھائی کہہ رہے ہیں, بھائی اللہ کی بات نہیں مان رہے, بھائی اپنا ایک نہیں نہیں لاجیکل. سر, آپ غلط سمجھ رہے ہیں نا. ہم اپنا عقیدہ بناتے ہیں, ٹھیک ہے, بھائی تو پھر آپ ہم اپنا اللہ عقیدہ بناتے ہیں. سے پوری ہٹ کے قرآن بات. کو لے کر ہم اپنا عقیدہ بھائی بناتے ہیں. ضروری بھائی نہیں ہے کہ قرآن بتائے, بھائی انڈائریکٹلی ہمیں بتاتا ہے, اس بھائی انڈائریکٹلی ہم پورے چیزوں کو ملا کے سیف عقیدہ بناتے ہیں. اللہ سیف اللہ, اللہ نے ریزن کیا جی, بتایا تھا اس کے بیٹا نہ ہونے کی؟ کیونکہ اس کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, وہ ہم سے بہت وہ پرے یہ ہیں, بتایا آگے ہیں. یا یہ بولا تھا مخلوق کا اللہ 101 میں, اللہ نے 101 میں یہ بولا تھا کہ اس کو ضرورت نہیں ہے, کہ یہ بولا تھا سر کہ میری گرل ٹرانسلیشن فرینڈ تو نہیں یہی ہے لکھی اس ہے, اس وجہ کی سے. کوئی شریک سفر ہے ہی نہیں. شریک سفر ہاں, جینڈر کو ایکسپلیٹلی مینشن نہیں بھائی کیا بھائی گیا ہے, بھائی ڈائریکٹلی ایکسپلیٹلی جینڈر اس کو کو مینشن عربی کیا ہی نہیں گیا ہے. جینڈر ایک مینشن ہے. عربک لفظ کے کتنے تھوڑا رک جاؤ, ہم سے آرام سے بھائی, اتنا کیوں مچل رہا ہے, اتنا کیوں سپیڈ میں بھاگ رہا ہے, رک جا. میں نے تجھے بتایا تھا, میں پھر سے وہ آیت بتاتا ہوں, رک جاؤ. آپ نے کہا جینڈر مینشن نہیں ہے, یہ لو میں جینڈر پھر سے بتاتا ہوں. ایک منٹ, وہ آیت میں پھر سے لے کے آتا ہوں تاکہ بھائی جو ہے نا غلط فہمی کا شکار نہ رہے کہ جینڈر نہیں ہے. بالکل جینڈر موجود ہے. یہ لو, یہ پہلے بھی آپ کو بتایا تھا, ورڈ ہے صاحبہ. صاحبہ یہ جو ہے یہ فیمیل جینڈر ہے. اسی وجہ جی سے, کیونکہ یہ فیمیل جینڈر ہے, اسی وجہ سے آپ کے جتنے مترجم ہیں انہوں نے وہاں پہ اسپاؤس کا ورڈ یوز کیا ہوا ہے. یہ اچھا, دیکھو, آپ یہ دیکھ دیکھو لیں ورڈ صاحبہ, لفظ صاحبہ اسی لیے یوز کیا گیا ہے کہ دیر واز نو فزیکل اور مینٹل کنیکشن. اللہ نے اپنے آپ کو کلین کر دیا ہے آف اینی ہیومن ریلیشنز انکلوڈنگ ارے وائف. بھائی ہی یوز دا ورڈ نہیں, صاحبہ, انہوں نے جو صاحبہ ورڈ یوز کیا ہے پروبیبلی بیکاز فیمیل ہے نا, دیر واز نو فزیکل اور مینٹل کنیکشن ان سورہ الانعام. ایگزیکٹلی. ارے بھائی میں آپ کو یہ بول رہا ہوں کہ یہاں پہ جو آپ جی پہلے بول رہے تھے کہ جینڈر نہیں ہے, یہاں پہ جینڈر موجود ہے نا, فیمیل جینڈر ہے نا کہاں صاحبہ. پہ موجود ہے؟ صاحبہ فیمیل جینڈر ہے نا بھائی. صاحبہ کس کو بولتے ہیں؟ گرل فرینڈ, پارٹنر آپ کی, فیمیل صاحبہ, پارٹنر. ہاں جی ابھی اچھا, صاحب کس کو بولتے ہیں, مرد کو یا عورت کو؟ صاحب مرد. مرد. اور صاحبہ کس کو بولتے ہیں؟ صاحبہ عورت کو. آپ ایگزیکٹلی. بولتے جائیں, میں آپ کو اس کا جواب دوں گا. جی ایگزیکٹلی, جی ایگزیکٹلی میں یہی ایگزیکٹلی کہہ رہا ہوں, آپ کو خود کو بھی ایگزیکٹلی معلوم ہے جی کہ ایگزیکٹلی. صاحبہ جو ہے یہ فیمیل پارٹنر کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, ہر تو لفظ یہاں کو آپ پہ ڈائریکٹلی نہیں لے سکتے, کبھی کبھار اللہ کس نے اشارتاً کہا؟ بولتا ہے. ارے اچھا پھر اشارتن آپ نے, نہیں ہے ادھر, ایک منٹ, اچھا کس نے کہا اشارتاً نہیں, اچھا اشارتن ہے؟ اچھا, لڑکے کی بات کر رہا ہے, فیمیل پارٹنر کی بات کر رہا ہے, اشارتن کیا ہے؟ یہ صاف صاف کہہ رہا ہے اللہ.